ड्रामा सीरियल नूरजहां। नूर बानो के सामने इस बार नूरजहां की हकीकत तो आ ही गई। बहुत जल्द मुराद की भी हकीकत सामने आ जाएगी। उधर घर में दोबारा से जंग शुरू हो ही गई। जब मुख्तार शाह घर में पहुंचा तो नूरजहां ने उसके ऊपर इज्जत के ऊपर हाथ डालने का इल्जाम लगा ही दिया, जिसके बाद उसी के बेटे मुख्तार शाह के ऊपर टूटने वाले हैं। आने वाली किस की मुकम्मल कहानी में आप सभी दोस्त देखेंगे। नूर बानो के बाबा ने जब उसे समझाने की कोशिश की तो उसके पल्ले भी कुछ ना पड़ा कि नूरजहां बहुत ज्यादा जालिम औरत है। फेस पर कुछ होती है, पीछे कुछ होती है, तुम इसके रंग जानती ही नहीं हो। तब उसे तो अपना ही बाप बुरा लग रहा था, लेकिन जब हकीकत सामने आई तो खामोश होकर रह गई। महारानियों की तरह से जिंदगी गुजारने वाली ये नूर बानो इस बार मुलाजमों से भी बदतर होकर इस घर में रह चुकी है। उधर लॉन में बैठी होती है, जहाँ पर खामोशी के साथ सोचों में ही है घूम के इस बार उसके पास सफरीना पहुंच जाती है। सफरीना तो सबका एहसास करती है, इस बार नूर बानो का भी एहसास करती है। उसके लिए चाय जैसे ही लेकर आती है तो कहती है कि मैं समझ सकती हूँ तुम्हारे साथ बुरा हो रहा है नूर बानो, जिस तरह से तुमने जिंदगी गुजारी है आगे बिल्कुल भी तुम्हें वो मिल ही नहीं रहा। नूरजहां सिर्फ और सिर्फ एक झूठी औरत है। ये हमदर्दी और मोहब्बत ये लफ्ज उनकी लुगत में बिल्कुल भी नहीं है, और ना ही वो किसी के साथ हमदर्दी कर सकते हैं और ना ही मोहब्बत। ये बात सुनने के बाद यहाँ पर नूर बानो को भी इस बात का अंदाजा हो ही जाता है। बेहतरी इसी में है कि तुम जिन परेशानियों में से गुजर रही हो उसकी आदत डालो। यहाँ पर नूर बानो कहती है कि कभी भी जिस इंसान परेशानी में रहता है उसकी आदत तो वो ले ही नहीं सकता, और मैं इस परेशानी में बिल्कुल भी नहीं रह सकती। अगर इस आग में डूब चुकी हो तो उसकी तपश को भी बर्दाश्त करना सीख ही लो। यही बात कहने के बाद यहाँ पर ऊपर से सुम्बुल पहुंच जाती है अच्छे तरीके से तैयार होकर, जो इस बार नूरजहां के साथ पार्टी के ऊपर जा रही है, जहाँ पर उसी की दोस्त भी मौजूद होंगे। उधर जैसे ही वहाँ पर पहुंचते तो खाना खा रहे होते हैं यहाँ पर सभी लोग, जहाँ पर नूरजहां इस तरह से बैठी हुई है जैसे बहुत बड़ी खतून है, लेकिन नीच सोच रखने वाली ये औरत यहाँ पर उसी की दोस्तें उसे अच्छी खासी सुना ही देंगी। उधर सुम्बुल भी यहाँ पर हंसते मुस्कुराते हुए खाना खा रही होती है, बिल्कुल भी अपना दर्द किसी को भी शो नहीं करवाती। लेकिन बहुत जल्द ये नूरजहां, जिसकी बदनामी इलाके के हर घर में होने वाली है। रात के वक्त जैसे ही चेयर के ऊपर बैठी हुई यहाँ पर सोचों में है गुम अपने बाप को लेकर नूर बानो कि उसके पास मुराद फूल लेकर आ जाता है और उसे कहता है कि ये मोहब्बत का फूल है तुम्हारे लिए नूर बानो, इसको कबूल कर लो। यहाँ पर नूर बानो बिल्कुल भी उसके अच्छे तरीके से बात नहीं सुनती। उसी के कदमों में यहाँ पर आकर बैठ जाता है मुराद। उसे मनाने की भरपूर कोशिश करता और कहता है कि नूर बानो जो कुछ भी हो चुका है उस चीज को भुला दो, बेहतरी इसी में है, तो छोड़ दो, माफ कर दो। जो कुछ भी हो गया है उसको साइड पर करके अपनी जिंदगी अच्छे तरीके से गुजारो, बिल्कुल भी अपने आप को रोक मत लगाओ। नूर बानो ये बात इस बार सुन तो लेगी, लेकिन उससे दिल से कभी भी वो नफरत जाने ही नहीं वाली है जो नूरजहां ने उसके दिल में लगा दी है। और उसके बाबा के लिए जो नफरत पैदा की, इस बार उसके जहन में आ गया कि वाकई ही वो सच था जो उसके बाबा कहा करते थे। अगले ही रोज सुबह अच्छे तरीके से खाने की टेबल सजा दी गई है, जहाँ पर अपनी बहू की तारीफें कर रही है नूर बानो की कि ऐसी बहू तो किस्मत से मिलती है, पता नहीं मेरी कोई नेकी काम आ गई है, क्या कुछ नहीं हो गया इसके साथ, इसके बाप ने इसके साथ क्या किया, क्या कुछ नहीं हुआ, लेकिन इसने मेरे सामने उफ तक भी नहीं की, लाखों में एक है ये लड़की। यही बात मुराद शाह भी यहाँ पर सुन रहा होता है। सफरीना और सुम्बुल तो ये बात सुन रहे होते हैं। उधर खाने की टेबल के ऊपर इस बार पहुंच ही जाती है नूर बानो भी। नूर बानो खामोशी के साथ खाना खा रही होती है, बात भी नहीं करती। मूड तो इस बार नूर बानो का बना ही हुआ है। खाना खाने के बाद जैसे ही नूर बानो कमरे में आती है तो उसके पीछे पहुंच जाती है नूरजहां। आकर कहती है कि ये जिस तरह से तुम कर रही हो बिल्कुल गलत है। इस घर में सिर्फ और सिर्फ मेरी हुकूमत है, तुम इस घर की बहू हो, लेकिन ये घर मेरा है। नूरजहां का है ये घर, यहाँ पर मेरी ही मर्जी चलेगी और तुम्हें मेरी मर्जी माननी ही पड़ेगी। यहाँ तक कि इस बार नूर बानो से घर की सफाइयाँ भी करवाने का हुक्म लगाया जाएगा कि इस घर में तुम फारग रह के क्या करोगे, यहाँ पर तुम्हें घर के काम तो करने ही पड़ेंगे। अगर सुम्बुल और सफरीना काम करती हैं तो तुम भी उन कामों में हाथ डालोगे। नूरजहां आज ये भी सोच रखती है कि कहीं मुराद के दिल में नफरत ही ना पैदा कर दे ये नूर बानो तरह तरह की उसके खिलाफ बातें करके, इस चीज का भी उसे डर है। उधर मुराद जो पूरा का पूरा काबू है अपनी माँ के हाथ में। जब नूर बानो अपनी विश का इजहार करती है कि कहीं वो बाहर घूमने के लिए जाते हैं, यहाँ पर वो उसकी बात भी नहीं सुनता, उसके पास से गुजर जाता है।
ہے اور اسے کہتا ہے کہ آج کے بعد میری ماں کے خلاف ایک بھی بات کی تو مجھ سے برداشت نہیں ہوگا، اور کمرے میں آ کر اسے صاف صاف کہہ دیتا ہے، کہتا ہے کہ دیکھو میری بات ایک صاف صاف سن لو، نورو محمد سے بڑھ کے میرے لیے اور کوئی بھی نہیں ہے۔ شروع سے بابا کے چلے جانے کے بعد انہوں نے ہی ہمارا خیال رکھا ہے اور کبھی بھی میں ان کے خلاف نہیں چل سکتا۔ یہ بات سننے کے بعد یہاں پر نور بانو کی اس بات کی سمجھ آ جاتی ہے کہ واقعی مراد کے لیے اس کی ماں سے بڑھ کر اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے، اپنا دوپٹہ دے مارتی ہے، لیکن اب کیا فائدہ جب چڑیاں چگ گئی کھیت، گیا وقت ہاتھ نہیں آتا۔ ایسا ہی کچھ ہو گیا ہے نور بانو کے ساتھ بھی۔ نور بانو جس کی زندگی اچانک سے چینج ہو گئی، یہ تو ہر انسان کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے۔ انسان بڑی بڑی امیدیں تو لگا لیتا ہے، جب ان کے اوپر نہیں اترتی اس امیدوں کی بات تو حیران اور پریشان تو رہتا ہی ہے۔ وقتی طور پر برا وقت تو نور بانو کے اوپر بھی ہے ہی، لیکن اس بار وہ مقابلہ کرے گی نور جہاں کا۔ لیکن نور جہاں بھی اسے صاف صاف بتا دیتی ہے کہ واقعی وہ اس کی پوری فیملی، یہاں تک کہ اس کے بابا کے ساتھ نفرت کرتی ہے، جس کی بنا پر اسے اس گھر میں لے کر آئی تھی، اور کہہ دیتی ہے کہ میری محبت کی شادی کو میرے لیے عذاب بنا دیا، یہاں پر اسی کی بیٹی کی اس لو میرج کو بھی میں نے اس کے لیے عذاب بنانا ہے۔ یہ بات سننے کے بعد یہاں پر نور بانو ہکی بکی رہ جاتی ہے۔ دوسری جانب سفرینہ، جس کی زندگی تو پہلے نور بانو نے تباہ کی ہی تھی، اس بار جب پریگننٹ ہوئی تو اس کے بعد دوبارہ سے اس کے گھر میں بیٹی کی پیدائش ہو گئی، لیکن یہ بات اس بار نور جہاں سے برداشت نہ ہوگی۔ حنید اپنی بیٹی کو اٹھائے ہوئے اپنی ماں کے پاس پہنچ جاتا ہے، جہاں پر اس نے پہلے ہی اپنی بیٹی کا نام سلیکٹ کیا ہوتا ہے، انسیا کو لیے ہوئے اپنی ماں کے پاس پہنچا تو جہاں پر سفرینہ دیکھ رہی ہے نور جہاں کا منہ خاموشی کے ساتھ بیٹھی ہوئی، مردہ دل یہ نور جہاں اس کی بیٹی کی طرف بھی نہیں دیکھتی۔ یہ بات اس بار حنید سے برداشت نہیں ہوگی، ٹوٹ ہی پڑے گا اپنی ماں کے اوپر۔ کہتا ہے کہ امی جان یہی بیٹیاں بڑے ہو کر مائیں بنتی ہیں نا، میری ماں بھی تو ایک بیٹی ہی تھی نا، مجھے خوشی ہے کہ میں انسیا کا باپ ہوں، مجھے فخر ہے کہ وہ میری بیٹی ہے، میرے دل کی ٹھنڈک ہے وہ۔ یہ بات سننے کے بعد یہاں پر نور جہاں خاموش ہو جاتی ہے کہ اس بار اسی کا بیٹا اس کے خلاف آ کر بول ہی پڑا ہے۔ نور جہاں کا برا وقت تو تب شروع ہوگا جب اسی کے بیٹے اس کے خلاف ہو جائیں گے۔ دوسری جانب اپنی بیٹی کو پریشان دیکھ کر گھر میں دوبارہ سے مختار شاہ آ جاتا اور کہتا ہے کہ تم میری بیٹی کے ساتھ ظلم کر رہے ہو، میں ایسا کبھی بھی نہیں ہونے دوں گا، یہاں تک کہ اس کے اوپر ٹوٹ نہیں پڑتا ہے۔ مختار شاہ تو نور بانو کو ایک گندی اور نیچ عورت سمجھتا ہے، اور واقعی ایسا ہی ہے، جہاں پر دوبارہ سے اس بار اسی کے بیٹے مختار شاہ کا برا انجام کریں گے۔ طرح طرح کے الزامات بھی اس بار مختار شاہ کے اوپر نور جہاں لگانے ہی والی ہے۔ ادھر سفیر دوبارہ سے پاکستان واپس آنے والا ہے، اس کی بالکل بھی ماں کے ساتھ نہیں بن رہی۔ اس بار سنبل بھی خوش ہو ہی جائے گی کہ سفیر گھر واپس آ چکا ہے، اپنی ماں سے بھی معافی مانگ لے گا، اور نور جہاں تو پہلے ہی بیٹوں کی کمی محسوس کر رہی ہے۔ ادھر نور بانو بھی اس بار جب جھولے کے اوپر بیٹھی ہوئی نور جہاں اس کے پاس پہنچتے تو اسے کھری کھری دھمکی سنا دیتی ہے، کہتی ہے کہ معاف تو میں بھی نہیں کروں گی، مختار شاہ کی بیٹی ہوں، کبھی بھی میں نے زندگی میں جھکنا تو سیکھا ہی نہیں ہے، پہلے میں آپ کو کچھ اور سمجھتی تھی، لیکن بابا صحیح کا کرتے تھے۔ ادھر انہی کی فیملی کے سامنے اس بار نور جہاں کی برائی کرنے والی ہے۔ نور بانو کا اس بار برا وقت ہے، لیکن نور جہاں کا یہ اچھا وقت صرف اور صرف وقتی طور پر ہے۔ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اسی کے بیٹے اس سے اتنا دور ہو جائیں گے کہ یہ زندگی میں اکیلی ہو کر رہ جائے گی۔ کون کون چاہتا ہے کہ واقعی نور جہاں کا برا انجام ہونا چاہیے، اور سفیر کو کیا پاکستان واپس آ جانا چاہیے، سنبل کے پاس یا ماں کے پاس ہی رہنا چاہیے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کا بٹن ضرور پائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، تو یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔